अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो ये कि हुकूमत ने सर्दियों के अंदर आवाम को रिलीफ देने के लिए बिजली के नरखों में 5 से 7 रुपए तक की कमी का ऐलान किया है। और ये कमी सर्दियों के 4 माह नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए है, ताकि लोग अपने गीज़र्स और हीटर्स गैस पर चलाने की बजाय बिजली पर चलाएं, क्योंकि इस वक्त मुल्क में ज़रूरत से 3 गुना ज़्यादा बिजली मौजूद होती है और ज़रूरत से आधी गैस मौजूद होती है। तो इन दोनों मसाइल को हल करने के लिए हुकूमत ने ये पैकेज अनाउंस किया है। इसको डिटेल में जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान के रुपये को कमज़ोर होता देखकर सऊदी अरब ने पाकिस्तान की दोबारा मदद करने का ऐलान किया है। और वो है, चूँकि बहुत ज़्यादा तेल की कीमतें बढ़ चुकी हैं, तो सऊदी अरब पाकिस्तान को 3 अरब 60 करोड़ डॉलर्स का तेल उधार पर देगा। तेल अब दे देगा, हम उसकी पेमेंट साल बाद करेंगे। उसका फ़ायदा ये होगा, फ़िलहाल हमारी रिजर्व्स के ऊपर जो प्रेशर पड़ा हुआ है और अफगानिस्तान जैसे इशू की वजह से भी हमारा रुपया जो डॉलर के मुकाबले में कमज़ोर हो रहा है, उसको मजबूत होने का मौका मिलेगा। और डॉलर की स्मगलिंग जो है उसके खिलाफ एक्शन लेने का भी वज़ीर ख़जाना ने ऐलान कर दिया है। उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जानेंगे। पहले चलते हैं, हुकूमत ने जो सर्दियों के लिए बिजली के नरखों में एक पैकेज का ऐलान किया है। ये ऐसा है कि जो लोग 300 यूनिट से ज़्यादा बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए ये फैसिलिटी है कि वो जितने यूनिट ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, उनको हर यूनिट के ऊपर 5 से 7 रुपये फ़ी यूनिट राहत दी जाएगी। यानी कि पहले जो यूनिट उनको तकरीबन 20 रुपये में पड़ना था, अब वही यूनिट उनको 13 रुपये यानी कि 12 रुपये 96 पैसे एग्जैक्ट में पड़ेगा। इससे क्या होगा, लोग गैस वाले हीटर्स और गैस वाले गीज़र्स से इलेक्ट्रिक हीटर्स और इलेक्ट्रिक गीज़र पे शिफ्ट होंगे। अब ये क्यों किया गया, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के पास जो बिजली पैदा करने की सलाहियत है वो तकरीबन 37,000 मेगावाट है, और गर्मियों का भी जो पाकिस्तान की डिमांड है वो तकरीबन 27,000 मेगावाट होती है। लेकिन सर्दियों में ये डिमांड कम होकर 10 से 12,000 मेगावाट हो जाती है। लेकिन ऊपर के जो 12-15 हज़ार मेगावाट है जो हम इस्तेमाल नहीं करते सर्दियों में, लेकिन हम उनका किराया अदा करते हैं। और ये मेहरबानी है बेनज़ीर साहिबा की, परवेज़ मुशर्रफ की, नवाज शरीफ की और ज़रदारी की, कि उन्होंने ये जितने मुआहदे किए पाकिस्तान में ये बिजली घर लगाने के, उसमें ये लिख कर दिया कि हम आपकी बिजली ख़रीदें या ना ख़रीदें, आपको कम से कम 3 से 4 रुपये फ़ी यूनिट बिजली का किराया अदा करते रहेंगे। अब ये रकम कोई छोटी रकम नहीं है। सन 2018 के अंदर पाकिस्तान ने जो बिजली इस्तेमाल नहीं की लेकिन उसके पावर प्लांट मौजूद थे, उसका सिर्फ किराया 500 अरब रुपए अदा किया। कितना? 500 अरब रुपए। और ये मेरी और आपके जेब से निकला। और ये किसने निकलवाया? नवाज शरीफ ने, जरदारी ने, परवेज़ मुशर्रफ ने, बेनज़ीर ने, इन तमाम हुकूमतों ने निकलवाया। अब मुल्क में दीगर अशिया के महंगे होने के अंदर, सब्जियों फलों के महंगे होने में, दालों के महंगे होने में इमरान खान हुकूमत का बिल्कुल ज़िम्मा है, लेकिन बिजली महंगी होने में इमरान खान हुकूमत का कोई ज़िम्मा नहीं, क्योंकि इनको जितने मनसूबे मिले वो तमाम पहले हुकूमतों के हैं। और वो हुकूमतें 25-25 साल के मुआहदे कर गई, और आप उन मुआहदों को तब्दील नहीं कर सकते, क्योंकि उन हुकूमतों ने किकबैक्स लिए हुए थे और ऐसे मुआहदे लिख कर देगी जो उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है और पाकिस्तानी हुकूमत के लिए नुकसानदेह है। तो अब हमें ये चीज़ बर्दाश्त करना होगी। हाँ, एक चीज़ इस हुकूमत ने अच्छी की कि इक़्तिदार में आने के बाद ये फैसला किया है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा बिजली घर नहीं लगेगा जो कि इंपोर्टेड फ्यूल से चले, ना इंपोर्टेड कोयले से, ना किसी फर्नर ऑयल से, ना किसी गैस से। अब जितने पाकिस्तान में 2018 के बाद पावर प्लांट लग रहे हैं वो तमाम के तमाम या पानी से बिजली पैदा करते हैं, या हवा से, या सूरज से, या मुकामी कोयले से। यही फैसला अगर आज से 10 साल पहले कर लिया जाता तो आज हमें इतनी महंगी बिजली बर्दाश्त ना करनी पड़ती। अब एक बात का हम जवाब वैसे देना चाहते हैं। हर दफ़ा लोग सवाल पूछते हैं कि इतनी बिजली है तो लोगों को मिलती क्यों नहीं। उसकी वजह यह है कि हमारी ट्रांसमिशन लाइंस, हमारे ग्रिड स्टेशन, हमारे ट्रांसफार्मर्स काबिल नहीं कि मुसलसल बिजली दे सके। ये पुराने हैं। हम लोगों ने एक AC का लोड बताकर घर में बिजली कनेक्शन लगवाया। हमने घर में 4-4 AC लगा लिए हैं, लेकिन पीछे से वापडा को कहकर अपना लोड नहीं बढ़वाया। तो हमारा ट्रांसफार्मर अभी सिर्फ 20 एसीओं का लोड उठा सकता है। हमारे मोहल्ले में 100 AC लगे हुए हैं। ये बड़ी वजह है पाकिस्तान में गर्मी और सर्दियों में दोनों हालात में लोड शेडिंग की।
تو اس پیکج کے بعد حکومت کو امید ہے کہ لوگ مہنگی گیس کو اوائڈ کریں گے، جو ویسے بھی پاکستان میں کم ہے۔ ہم اس وقت اپنی ضرورت سے آدھی گیس پیدا کر پاتے ہیں، باقی بہت مہنگی گیس خریدتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہم جب اس بجلی پہ شفٹ ہوں گے تو ہمیں جو فضول پڑے پاور پلانٹس کا کرایہ ہے وہ بھی نہیں دینا پڑے گا، تو عوام کو بھی کچھ ریلیف ملے گا 5 سے 7 روپے فی یونٹ کا، اور حکومت کو یہ فائدہ ہوگا جو اس نے اربوں روپیہ بلا وجہ جو کرائے کے مد میں دینا تھا وہ نہیں دینا پڑے گا۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خوشخبری کی طرف، تو وہی ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کے لیے 3 ارب 60 کروڑ ڈالرز کے ادھار تیل کے پیکج کا اعلان کیا ہے۔ اب یہ پاکستان کے لیے ان حالات میں بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک طرف تو دنیا بھر میں تیل کی قیمتیں بہت بڑھ چکی ہیں، اس وجہ سے پوری دنیا میں آپ جانیے یو کے اندر 50% یو کے میں لوگوں کو تیل دستیاب نہیں، پیٹرول دستیاب نہیں ہے۔ چائنا کے اندر چلے جائیں تو چائنا کے اندر بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ انڈیا میں چلے جائیں تو 250 روپے لیٹر پیٹرول ہے، ڈیزل ہے پاکستانی روپوں میں۔ تو اس حساب سے ہم پھر بھی قدرے بہتر ہیں، چلے بہت مہنگا تو ہے لیکن اتنا مہنگا نہیں جتنا بنگلہ دیش میں ہے، جتنا انڈیا کے اندر ہے۔ اب اس ڈیفرڈ پیمنٹ کی وجہ سے فی الحال 1 سال کے دوران پاکستان کو 3 ارب 60 کروڑ ڈالرز کا تیل نہیں خریدنا پڑے گا۔ دوسرا، افغانستان کی وجہ سے پاکستان کو نقصان یہ ہو رہا تھا کہ ہر روز وزیر خزانہ کے مطابق 15 ملین ڈالرز پاکستانی مارکیٹ سے خرید کر سمگل کیے جاتے تھے افغانستان۔ اس کو روکنے کے لیے حکومت نے اب یہ اعلان کیا ہے، وزیر خزانہ نے، کہ پہلے پاکستان سے جو ڈالر لے جانے کی لمٹ تھی $10,000 فی شخص لے جا سکتا تھا، اس کو کم کر کے صرف $1,000 کیا جائے گا۔ یہ بہت اچھا ہے، یہ سمگلنگ اسی طرح رک سکتی ہے، اور یہ تمام ہمارے جو بینکس ہیں اور دوسرے ہماری جو منی ایکسچینج کمپنیز ہیں ان کو باؤنڈ کیا جائے کہ وہ کسی شخص کو بھی $1,000 سے زائد کیش نہ دیں، اور جس کو دیں اس کا ID کارڈ اوریجنل دیکھ کر اس کی کاپی اپنے پاس رکھیں، تاکہ جو لوگ سمگلنگ میں ملوث ہیں، پاکستانی مارکیٹ سے ڈالر خرید کر افغانستان پہنچا رہے ہیں اور پاکستان کو بڑا برا نقصان پہنچا رہے ہیں، اس کو روکا جا سکے۔ ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ اس وقت ان تمام حالات کے باوجود پاکستانی روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے مطابق 165 روپے کے ارد گرد ہونا چاہیے، اس سے نہ زیادہ گرنا چاہیے نہ اس سے زیادہ اوپر چڑھنا چاہیے۔ فی الحال ہماری اکانومی اگر اس جگہ رہتی ہے تو ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھیں گی، ہماری امپورٹس بھی کنٹرول رہیں گی۔ اگر ہم اپنا روپیہ بہت زیادہ آرٹیفیشلی اسحاق ڈار کے تگڑا کرتے ہیں تو ہماری ایکسپورٹس گر جائیں گی، ہماری امپورٹس بڑھ جائیں گی۔ تو 165 روپے پھر بھی کسی حد تک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت اگر مہنگائی کو کنٹرول کرے، جو بلا وجہ کی مہنگائی ہے، جو سبزیاں بلا وجہ مہنگی ہیں، دودھ دہی بلا وجہ مہنگا ہے، ملک میں آٹا، ملک میں چینی اور ملک میں پیدا ہونے والی دیگر اجناس جو ہیں وہ بلا وجہ مہنگی ہیں، ان کو اگر حکومت روکتی ہے تو پھر عوام کو کچھ ریلیف مل سکتا ہے۔ اب یہاں پہ آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ سعودیہ پاکستان پہ اتنی مہربانی کیوں کر رہا ہے، مفت میں نہیں۔ سعودیہ کو طالبان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنے ہیں۔ سعودیہ کو لگتا ہے کہ قطر بہت زیادہ طالبان کے ساتھ اٹیچ ہو گیا، اور قطر جو ایک نئی پاور بن کے مسلم امہ میں ابھر رہا ہے، تو اس پاور کو ریڈیوس کرنے کے لیے، اپنے آپ کو، اپنی چودراہٹ کو تگڑا رکھنے کے لیے سعودی عرب پاکستان کے ذریعے طالبان سے دوبارہ دوستی کرنا چاہتا ہے، کیونکہ گزشتہ 20 سالوں کے دوران سعودی عرب نے طالبان کے خلاف کوئی محاذ نہیں چھوڑا جہاں پر وہ امریکہ کے ساتھ کھڑا نہ ہو، اس لیے طالبان ایسا سعودی عرب کو، حکومت کو پسند نہیں کرتے۔ تو اب سعودی عرب اس پیکج کے ذریعے پاکستان کو آگے کر طالبان سے صلح کرنا چاہتا ہے۔ دنیا بھر میں ہر ملک اپنے مفاد کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہا ہوتا ہے، اور ہم آپ کو یہی سمجھاتے ہیں کہ سب دوستیاں انٹرنیشنل سطح پر مفادات کی ہوتی ہیں۔ اب ہم نے ان مفادات میں سے اور ملک کے مفاد کو اپنے مفاد میں کیسے استعمال کرنا ہے، یہی آج کل 21ویں صدی میں انٹرنیشنل ریلیشنز کا اصول ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد